दोस्तों क्या हाल चाल है, ठीक हो, खुश हो। राजधानी की कहानी वास्ते हाजिर हैं। सफ़र करने पे नाल तो आपको राजधानी की कहानी भी दसते हैं। दोस्तों विफाकी दारुल हुकूमत इस्लामाबाद दे विच अज की बड़ी खबर जाहिर है। एक तो आईनी बेंच दे विच केसेस की अहम केसेस की समात है। खास तौर पर अरशद शरीफ कतल केस जोड़ा है अज आईनी बस बेंच जोड़ा है समात करे सी ते नाल मिलिट्री ट्रायल्स के खिलाफ जोड़ा है इंट्रा कोर्ट अपील जोड़े हैं वो भी अज समात की मुकर्रर किया गया। 7 रुकनी बेंच इन्होंने केसा की समात करे सी अहम पेशरफ्त है। खास तौर पर आईनी बेंच जोड़ा है हफ्ते अज पहला डी हफ्ते का पहला दीवार ये भी इंतहाई अहम केस हैं। तो कल परसों तरसों अगले 3 दिन जोड़ा है आईनी बेंच ऐसे केसेस की समात करन वेंदा पे जेड़े जिन्हां दा ताल्लुक इवें आखो बराह रास्त साडी मुल्क की सियासी सूरत हाल दे उत्ते होंदे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी चेयरमैन इमरान खान साहब ने 24 अपना 2024 के इंतखाबात जी मुबजना धांधली है उन्हें खिलाफ भी दरखास्त दी वो भी समात की मुकर्रर है। इमरान खान साहब की जी अडियाला जेल रावलपिंडी तो खैबर पख्तूनख्वा जेल मुंतकली की दरखास्त भी आईनी बेंच सुन सी। ये अहम तरीन समात जोड़े हैं उन्होंने अहवाल तो गुलाब भी दसूँ। बाकी जी शाम का किस्सा रात को दसिया सुनाया शाम के सूरत हाल कल तब्दील थी गई। कल का डी शाम वास्ते एक तारीखी डी एक लिहाज ना आखो कि बशारुल असद की हुकूमत का तख्ता रोक दिता गया। हुकूमत का तख्ता ही आखो कि बशारुल असद अपना दारुल हुकूमत खुद छोड़ के चला गया दमिश्क तो। पहले ये खबर आई है कि उन्होंने त्यारा जोड़ा है होमस के नेड़े जोड़ा है कितने गायब थी गया उन्हें वेयर अबाउट का नहीं पता चलता। राडार तो जो डेटा हा वो नहीं आया। पहले ये खबर भी आई कि शायद उतना मिलिट्री बेसिस हैं मगरबी ममालिक दे अमरीका दे ते शायद ये वजह तो उतना GPS सिस्टम कम ना पिया करता हो गलों इन्हों का त्यारा जोड़ा है ये थी सकते। लेकिन हुण खबर ये आई है कि बशारुल असद साहब रूस पहुँच चुके हैं अपनी फैमिली के नाल। उतना उन्होंने सियासी पनाह हासिल कर ली है। बाकी दमिश्क दे विच क्या सूरत हाल बनती है शाम के बिन्ने इलाकों के ਜਿਹੜੇ अहम सूबे हैं इदलिब होम्स बाकी जहीं दे उत्ते सूरत हाल किवें अगू ते बदलती है क्योंकि जेड़े ग्रुप ने कब्जा किए इंजे वेले शाम के उत्ते या शाम के इकतदार आला ते हुण उन्हां दा शायद सिक्का चलसी वो भी अक़वाम मुत्तहिदा ते मगरबी ममालिक के नाल कुछ इस्लामी ममालिक भी हैयत अल तहरीर अल शाम नामी जी जमात आई है वो कलअदम करार दी गई है। वो हुण किहड़े निज़ाम नाल उत्थां हुकूमत करेंदी है शाम की जी मकामी आबादी है। पहले खबर ये आया कि उन्होंने बड़ा खुशी का इजहार किए लोग शहर बाहर निकलते हैं। वाल एक इहो खबर भी आन कि उत्थां कोई लुटमार भी मचाई गई है मरकजी बैंक के एडे उडो आंजा रह गए खबर विजुअल्स भी हैं लोगों को असला नाल दिखाया गया कि बैंक के विचों लोग जड़ा है रकम मरकजी बैंक की रकम लुट के भजते पे आन के क्यास की सूरत हाल दमिश्क के विच आर्मी मीडिया ने अरब मीडिया ने दिखाई है। इस हवाले नाल मुख्तलिफ मुल्कों के रद्द अमल भी सामने आते पैन मजीद भी सामने आवे सन।
اسرائیلی وزیر اعظم دا بیان بھی سامنے آئے. ڈونلڈ ٹرمپ دا بھی ایک ٹویٹ دور پہلے آیا, ان کے بعد ہری نہیں آیا. ان والے دی صورتحال جڑی انہوں نے یہ تبصرہ کیا کہ شاید امریکہ جڑا ہے ہوں باہر دی کہیں جنگ ہاتھ نہ پیسی, امریکہ اپنے کام نال کام رکھتی, اساں جنگیں چوں نکلنا ہے, جنگیں پسند نہیں آئے. انتخابی وعدہ بھی ڈونلڈ ٹرمپ دا ایشو آ. یہ خبر ہے شام دی. باقی حج کوٹے دے حوالے نال دو دی رہ گئے درخواستاں دی وصولی دے. وزارت حج دی طرفوں بیان آئے کہ پاکستان دا جڑا کوٹا ہے وہ 1,02,000 تو ود حاجیاں دا ہے, تے ہن تک 72,000 تو زائد درخواستاں موصول تھی چکن. تے جتنا بھی درخواستاں موصول تھین وہ سارے دا سارے انہاں کو اہل قرار نہیں دیتا گئے. این دفعہ جڑا سرکاری حج ہے ان دے واسطے حکومت کس طرح چی پیسے گندی پی تے نال نال وہ بھی آدھے پہن کے باہر دے ملک دے وچ جڑے مقیم پاکستانی ہیں وہ بھی سپانسر کر سکتے ہیں حج واسطے اپنے پیارے کو جتنا چاہیں جے کو چاہیں. یہ سارے گال بھی سامنے آئے. دیکھو کیا بندی حج کی صورتحال. یہ حال بھی دیسو اسلام آباد دے وچ کم کوئی چھکی پہ مار کر تو پہنچو. سرینا فلائی اوور جڑا ہے باقی اڈیالہ جیل دی صورتحال بھی تو دسوں. اڈیالہ جیل دے وچ بھی اہم کیس حسن بشرا بی بی دی بارے چ اطلاع ہے کہ اج وہ اڈیالہ جیل چ ویسن. انہوں نے عمران خان نال ملاقات بھی متوقع ہے. 190 ملین پاؤنڈ کیس تے توشہ خانہ 2 کیس جڑا ہے انہیں دے سماعتاں جڑا ہے اج اڈیالہ جیل راولپنڈی تھی سن. بشرا بی بی دے 190 ملین پاؤنڈ کیس دے وچ ناقابل ضمانت وارنٹ گرفتاری بھی جاری تھے ہوئے. جدے کیا صورتحال بندی ہے ظاہر وہ پیش تھی ویسن تو وارنٹ بھی صرف این صورت جاری تھے کہ وہ پیش نہ تھے ہم گزشتہ پیشی تھے. اگر وہ پیش تھی ون تو جڑے وارنٹ ہیں منسوخ تھی ویسن ناقابل ضمانت گرفتاری والے. ان تو علاوہ 26ویں آئینی ترمیم کے خلاف درخواستیں فوری طور تے سماعت واسطے مقرر کرن دے حوالے نال درخواست بھی آئی ہے. 7 جڑے سینئر وکیل ہیں انہاں ایک خط دے وچ چیف جسٹس پاکستان جسٹس یحییٰ آفریدی کو 26ویں آئینی ترمیم دے انج جڑے درخواستاں ہیں انہیں کو فوری طور تے سماعت واسطے مقرر کرن دا جو درخواست کی تھی انہوں نے یہ آکھے کہ انہاں درخواستوں کو فوری طور پر سماعت واسطے مقرر کیتا ونجے. چیف جسٹس کو لکھے گئے خط دے وچ آکھیا گئے کہ یہ آکھن دی لوڑ نہیں جو قانون سازی کرنے والا ادارہ ان دی جانچ نہیں کر سکتا. کچھ درخواستاں نویں جوڈیشل کمیشن دے پہلے اجلاس تے آئینی بینچ دی تشکیل تو پہلے دائر کیتیاں گئیاں ہیں. انہاں درخواستیں دے حوالے نال عبوری ریلیف سانگے مخصوص استدعا دے نال انہاں دے تے فوری طور تے سماعت کرن دی درخواست بھی کیتی گئی ہے. دیکھو چیف جسٹس پاکستان وکلا دی ان تو پہلے جڑیاں مختلف بار ہیں خاص طور تے ہائی کورٹ بارز انہوں نے 26ویں آئینی ترمیم کو فل کورٹ دے سامنے فکس کرن دی استدعا بھی کیتی ہوئی ہے. یہ تو پہلے جڑا اجلاس تھی آؤں اجلاس دے وچ یہ جڑا معاملہ رہا جسٹس منصور علی شاہ بھی خط لکھا کہ وہ فکس کیتی ونجے فل کورٹ
हूँ वाले वो इफ्तार रद्द की गई है क्या थी क्या नहीं थी बहरहाल जो भी सूरत हाल बन सी तो आपको आगाह करे सूँ आईनी बेंच के हवाले नाल भी सुप्रीम कोर्ट के हवाले नाल भी हाई कोर्ट के हवाले नाल भी अडियाला जेल भी ਜਿਹੜੀ अपडेट आसी शाम ਦੇ ਵਿੱਚ शाम ਦਾ किस्सा को टुरदा पे इहदे बारे च भी तो शाम को आगाह करे सूँ शाम तक बैठूँ इजाज़त दिओ नाल दोस्तों मेरे व्लॉग को तुसां शेयर लाजमी करना है फेसबुक ते दे बैठे हो शेयर की वजो लाइक की वजो कमेंट की वजो यूट्यूब ते दे बैठे हो तो कमेंट का ऑप्शन यूट्यूब ते भी मौजूद है ते नाल लाइक का ऑप्शन भी है तो चैनल को भी सबसक्राइब कर लो ते नाल घंटी का जरा निशान है कोई लाजमी दबाई वजाए तो एक्स से दे बैठे हो तो रीपोस्ट का ऑप्शन यानी रीट्वीट का ऑप्शन भी है इतना भी तुम कमेंट कर सकते हो लाइक भी कर सकते हो शाम को मिल सकते